अच्छा जी, 4 किलो मटन लिया है और सारे मिसाले अभी जो है ना बना लिए हैं। जाके अभी सालन बनाते हैं, इसके अंदर डाल देते हैं। मिसाला तो भून चुका था। हाँ हाँ, बैठो बैठो बैठो, देता हूँ, बैठो। हाँ जी, सीधा करो, सीधा करो। अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। तो आइए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज बहुत ही प्यारा मौसम है, खूबसूरत मौसम है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, थोड़ी थोड़ी बारिश आई थी और मौसम बहुत ज़बरदस्त बन चुका है। क्योंकि आज हम लेकर आए हैं 4 किलो मटन और घर के अंदर रखा हुआ है, तो अभी मटन बनाने वाले हैं। मौसम माशाल्लाह ज़बरदस्त बन चुका है। हमें नहीं आइडिया था, लेकिन हम वैसे मटन लेकर आए थे कि क्यों ना आज मटन बनाते हैं, लेकिन मौसम इतना खूबसूरत बन गया, यकीन करें आज मटन खाने को भी दिल करेगा और बहुत मज़ा आएगा, एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। और आज ये देखें, हल्की हल्की बारिश आई थी यहाँ पे, बादल अभी भी बने हुए हैं, कोई पता नहीं बारिश आने का और भी इम्कान तो है। बाकी अल्लाह खैर करेगा, जो भी है रहमत है अल्लाह की। बाकी इंशाल्लाह जो है ना आज आपको वीडियो में मज़ा आने वाला है। और अभी देख सकते हैं हमने नए कपड़े पहने और बिल्कुल एक ही कलर के सब बच्चों ने, और मेरे मतलब कलर के सेम कपड़े हमने सारे सिलवाए हैं, बच्चों के लिए भी अपने लिए भी। और सारे बच्चे इस वक्त कपड़े पहन रहे हैं। और अभी फ़िलहाल मैं जो है ना सारा मिसाला मैं काट के अभी आया हूँ और यहाँ पे जो है ना झाड़ू वगैरह लगाते हैं, क्योंकि हवा जो आई थी ना ये सारा गंद हो चुका है यहाँ पे। अब झाड़ू लगाते हैं, झाड़ू लगाने के बाद फिर खाना बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले मटन बनाएंगे, फिर रोटी बनाएंगे इंशाल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और हाँ, हमारा व्हाट्सअप चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक बायो में है। तो बहुत बहुत शुक्रिया, व्हाट्सअप पे अभी जाके ज्वाइन कर लें जल्दी जल्दी। तो थैंक यू। आइए शुरू करते हैं मज़ेदार व्लॉग। अच्छा जी, 4 किलो मटन लिया है और सारे मिसाले अभी जो है ना बना लिए हैं। जाके अभी सालन बनाते हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं। अब ये देखें 4 किलो हमने मटन लिया है। चुप करो, दे दो, दे दो, घी दे दो, घी दे दो। अब जो है ना मिसाले वगैरह सारा कुछ रेडी है, तो चलिए चल के बनाते हैं इसको। जाके रखो सामान सारा, चलो। सारा सामान तैयार हो चुका है, अब सारा सामान यहाँ पे रख दिया है। ये मटन है और यहाँ पे मिसाले भी काट के रख दिए, अब बनने का इंतज़ार कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो है ना इस मटन को साफ़ करते हैं पानी से। और देगचा जो है ना बड़ा ले लिया है, क्योंकि 4 किलो है तो काफ़ी मतलब छोटे में नहीं आएगी, तो इसलिए हमने जो है ना बड़ा देगचा लिया है और इसके अंदर बनाएंगे। हाँ बाबा, आराम से बैठे। आज सब ने नए कपड़े पहने हैं, अदनान के कपड़े रखे हुए हैं। असल में अदनान बग़ैर पूछे हमसे गया हुआ है घूमने के लिए अपने दोस्तों के साथ, तो अभी तक आया नहीं। कल गया था, कल हमें बिल्कुल बता के भी नहीं गया था, लेकिन अभी हो सकता है शाम तक आ जाए। तो बाकी अल्लाह खैर करे। अब जो है ना सालन बनाते हैं, बनाए सालन हैं। अब बच्चों की फरमाइश पे आज हमने मटन बनाना है, तो मटन बनाते हैं।
مسالہ بھی بھون چکا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ مسالہ بھون چکا ہے. اب گوشت ڈالتے ہیں اس کے اندر، تو باقی سب کچھ تیار انشاءاللہ ہو جائے گا. اچھا جی، اب گوشت اس کے اندر ڈال دیتے ہیں. مسالہ تو بھون چکا تھا. بابا نہ لڑو بھائی، نہ لڑو، نہ جا کے ساتھ نہ لڑو. میں نے فیضان آٹا لے کر آیا، اب آٹا گوندھتے ہیں اور سالن بھی ہونے والا ہے. سالن کی بنائی ہو رہی ہے. فی الحال پانی کی بالٹی فیضان، پانی کی بالٹی یہ دیکھیں یہ سالن تیار ہونے والا ہے. اور سالن کی جب تک فرائی ہوتی ہے تب تک ہم آٹا گوندھ لیتے ہیں. نہ نہ امی نہ کرو، نہ کرو. نہ کرو، نہ کرو. آپ ابھی بس کر دو، بس کرو. اور نہ کرو، ہاتھ خراب ہے آپ کے. دیکھو نہ کرو امی، بیٹھ جاؤ. کیا کرتی ہو؟ پیر پیچھے کرو، پیر پیچھے کرو. بیٹھ جاؤ وہاں پہ، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ وہاں پہ. بیٹھ جاؤ امی، بیٹھ جاؤ. ہاں یہ لو، یہ لو، کھلاؤ. اچھا دو دو، اسے دے دو. ہاں یہ لو، یہ لو.
बस माशाल्लाह जी पक चुका है। अब बस थोड़ी देर रहती है इंशाल्लाह। देखेंगे ये पक चुका है। अब थोड़ा सा शोरबा इसका बनाते हैं। बस माशाल्लाह सालन तैयार हो चुका है। आटा भी गूंद दिया है और सब कुछ तैयार है। बस रोटी पकाते हैं। खाना तैयार हो चुका है। वो बैठो, क्या हो गया? आप दिखाते हैं आप लोगों को। ये चेक करें माशाल्लाह। इतना हमने शोरबा जो है ना नहीं बनाया ज़्यादातर, क्योंकि सालन बहुत ज़्यादा है। जो मटन था 4 किलो था तो बहुत ज़्यादा है माशाल्लाह। तो इसलिए जो है ना हमने शोरबा थोड़ा सा बनाया है ताकि बच्चे जो है ना रोटी के साथ कुछ खाएं। माशाल्लाह चेक करें। ना कर अम्मी, ना कर। बाबा हाँ करो। पीछे बैठो, पीछे पीछे बैठो। रख दो अभी, रख दो अभी।
नाया अभी रख दो। काटूं भर अच्छा जी, खाना तैयार हो चुका है। अब बच्चे खाना खा रहे हैं माशाल्लाह। कैसा बना है फरहान? बहुत अच्छा। कर भाई आखिरी खी रहा सुन जाते हो। कैसा बचन बना है फरहान? बहुत अच्छा। सलमान कैसा है आज सालन? है बहुत मज़े का है आज। वैसे मैंने बहुत सारा सालन जो है ना गोश्त में लेकर आया था ताकि बच्चे पेट भर के खाना खाएं, और सब के लिए एक बहुत बड़ी दावत है माशाल्लाह। कैसा है सलमान? सालन कैसा बना है? मज़े का है? वाह जी वाह। फैजान कैसा है सालन? बहुत अच्छा है, मज़े का है। तो चाहिए और भी है, ठीक है, बहुत सा रखा हुआ है, ये देखें और बहुत है। अगर किसी को चाहिए तो बिला झिझक आप मांगे, ठीक है। तो आज पेट भर के खाना मिलेगा, ठीक है, पेट भर के खाना खाएं आप। ये डाल दूँ? हैं? ये लो। ये आपको इसमें देखा हूँ इसमें। अच्छा जी, सारा खाना तैयार हो चुका है। अब रोटी भी तैयार हो गई है, रोटी भी पक चुकी है। सारा कुछ बच्चे अब खा रहे हैं खाना। तो माशाल्लाह। कैसा इरफान? इरफान मज़ा आया है? खाना तैयार हो गया है, बच्चे अब खाना खा रहे हैं माशाल्लाह। बहुत टेस्टी जो है ना मटन बनाया है, बहुत ज़बरदस्त था और बच्चे मज़े से खा रहे हैं। फरहान ने दूसरी बार भी ले लिया है, फरहान आपने दूसरी बार ले लिया है, मज़े का था है ना। अच्छा जी, अदनान जो है हाँ
دہی تو نہیں ہے اور دہی بس ختم ہو گئی. ہاں یہ تھوڑی سی بچی ہوئی ہے. ہاں کھاؤ کھاؤ آرام سے کھاؤ. اور کولڈ ڈرنک بھی منگوائی تھی جی. بچے سارے جو ہے نا کولڈ ڈرنک بھی پی رہے ہیں اور کھانا مزے سے کھا رہے ہیں. آج میں نے 4 کلو جو ہے نا مٹن لیا تھا اور بھی بچا ہوا ہے تو پیٹ بھر کے کھانا کھائیں گے آج. کافی ٹائم کے بعد آج ان کی پارٹی ہوئی ہے. بیٹھ جاؤ دیتا ہوں بیٹھ دیتا ہوں پہلے. ہاں ہاں بیٹھو دیتا ہوں بیٹھو. ہاں جی سیدھا کرو. سیدھا کرو. اچھا جی بوتل بھی خالی ہو چکی ہے اور کھانا بھی ماشاءاللہ مزے سے کھا رہے ہیں. بچے آج پیٹ بھر کے کھانا کھائیں گے. روٹی میں نے ان کو بولا ہے تھوڑی کھانی ہے تو زیادہ جو ہے نا آپ نے مٹن کھانا ہے گوشت کیونکہ زیادہ میں نے لیا تھا. ماشاءاللہ مٹن ہی زیادہ کھا رہے ہیں. روٹی کی طلب ہے. روٹی دیکھیں آگے صرف رکھی ہوئی ہے. روٹی زیادہ تر نہیں کھا رہے. اور ماشاءاللہ آج موسم بہت پیارا بنا ہے. خوبصورت موسم ہے اور یقین کریں آج پہلی بار ایسا لگتا ہے کہ جو ہے نا ہماری پارٹی صحیح طریقے سے ہوئی ہے. اور حالانکہ میں جب گوشت لے کر آیا تھا مٹن لے کر آیا تھا اس ٹائم فل گرمی تھی اور جب میں گھر پہنچا تو موسم ٹھنڈا ہو گیا. بارش اللہ نے دی ہلکی ہلکی سی تقریباً 5 منٹ. پھر اس کے بعد ابھی موسم بالکل ٹھنڈا ہے کلیئر ہے اور ہم مزے سے آرام سے آج دیکھیں چولہے پر بیٹھے ہیں. حالانکہ ہمیں گرمی نہیں لگ رہی اور چولہے پہ بیٹھ کر آج سارے کھانا کھا رہے ہیں. اس وقت عصر کا ٹائم ہے. اب آپ سوچ سکتے ہیں 12 بجے کے بعد ہم نے کھانا بنانا سٹارٹ کیا. عصر ہو چکی ہے. اب بچے مزے سے کھانا کھا رہے ہیں. تو عدنان ابھی پتہ نہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کہاں گھومنے گیا ہے اس کا نہیں پتہ. تو اس کی شاید جو ہے نا رکھیں گے. باقی آپ کو پتہ ہے بچے جو ہے نا سارے مل کر کھاتے تو اور بھی اچھا لگتا. باقی آپ لائک کامنٹ شیئر سبسکرائب دبا کے کریں. امید کرتے ہیں ولاگ آپ کو بہت پسند ہے. اگر پسند آیا ہے تو لائک کمنٹ شیئر سبسکرائب ضرور کریں. ہم نے آپ کو بولا تھا کہ 50,000 سبسکرائبر پہ ہم بکرے کی جو ہے نا پارٹی بچوں کو دیں گے انشاءاللہ. تو مٹن پارٹی دیں گے. ابھی 50,000 سبسکرائبر نہیں ہوئے پھر بھی ہم نے مٹن کی پارٹی دے دی ہے بچوں کو. تو انشاءاللہ 50,000 سبسکرائبر بھی ہو جائیں گے 50,000 ہیں ہو جائیں گے 50,000 ہو جائیں گے. کون کرے گئے کر دیں گے. ان کو بولو نا ابھی 50,000 ہم نے آج مٹن پہلے ہی کھا لیا. 50,000 سبسکرائبر ہونے کی خوشی میں ہم نے پہلے ہی کھا لیا ہے. ابھی آپ نے 50,000 سبسکرائبر نہیں کروائے تو وہ کروا دیں جلدی سے. بولیں نا آپ بولیں کہ 50,000 سبسکرائبر ہمارے چینل پہ پورے کروا دیں. 50,000 سبسکرائبر ہمارے چینل پر پورے کروا دیں. تھینک یو. سلیمان آپ بولو. آپ بولو 50,000 سبسکرائبر پورے کرو. اے اٹھو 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 اٹھو. گرا دیا نا بوتل. انایا نہیں گرائی ہے تو خیال کرتے نا آپ. سیدھے ہو کے بیٹھو. آپ کو پتہ ہے یہ انایا تو ایسے ہی کرتی ہے ہر بار ایسے کرتی ہے. آپ بولیں 50,000 سبسکرائبر کمپلیٹ کروائے ہیں. آپ بولیں. فاطمہ سیانی ہے دیکھنا فاطمہ بول لے گی. آپ 50,000 سبسکرائبر کرواؤ. کرواؤ. ہاں جی اب فاطمہ نے بھی بول دیا. اب آگے آپ کی مرضی ہے. تو امید کرتے ہیں یہ ولاگ آپ کو بہت پسند ہے. اور پسند لائک کمنٹ شیئر سبسکرائب ضرور کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے بائے. اللہ حافظ. ہاں جی اللہ حافظ. اللہ حافظ. نایا نے بھی بول دیا اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.